है वो लाजमी तौर पर एसोसिएट है विद द एजुकेशन इन टेक्नोलॉजी। उस हिसाब से जब हम सियालकोट को देखते हैं तो सियालकोट में ये हमें बड़ी एक वीकनेस नज़र आती है। उसके बाद R&D रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑलमोस्ट नॉन एग्जिस्टिंग। जितनी भी नई प्रोडक्ट्स हैं वो आती हैं एज अ रिजल्ट ऑफ R&D। तो R&D में जहां हमारा मुल्क पीछे है, इसी तरह सियालकोट में भी वही हाल है कि यही सूरत हाल। उसके बाद जो मोटर रिक्वायरमेंट है, कॉर्पोरेट कल्चर, उसकी भी, क्योंकि मैं भी अब 6 साल से आपके साथ हूँ, एक फैमिली बिजनेस है। अभी तक हम उस फैमिली बिजनेस से नहीं निकल सके जिस अंदाज में हमें निकलना चाहिए था। एज अ रिजल्ट कि जितनी भी यहाँ एक्टिविटी हो रही है, जितनी भी फैक्ट्रीज हैं, उसमें मेरा ख्याल है अभी तक लम्स का कोई भी ग्रेजुएट काम नहीं कर रहा, या IBA का, वहाँ का जो लोग फारग, जो लड़के लड़कियाँ फारग होते हैं। इनफैक्ट ज़माना बहुत बदल गया, जो नॉलेज बदल गया, लेकिन सियालकोट अभी तक वो उन लोगों को अट्रैक्ट नहीं कर सका। रीजंस क्या होंगे वो आप बेहतर जानते हैं। वो लोग जो लेटेस्ट नॉलेज रखते हैं वो अभी तक मेरे इल्म के मुताबिक सियालकोट में ज़्यादा अंदाज में अभी तक नहीं आए। मुझे जो एक प्रॉब्लम आ रहा है, स्टेट बैंक सियालकोट ने, पूरे स्टेट बैंक ने 16 दफ्तरों में एक काम शुरू किया है कि इंटर्नशिप कराई जाए यूनिवर्सिटी के लड़के लड़कियों को जो MBA कर रहे हैं या MA इकोनॉमिक्स कर रहे हैं। मैंने ये आइडिया प्रपोज किया था हेड ऑफिस को और वो अप्रूव हुआ, लेकिन सियालकोट में कोई यूनिवर्सिटी नहीं है जिसके लड़के लड़कियां हम उनको स्टेट बैंक बुलाएं और उनसे इंटर्नशिप कराएं। एज ए रिजल्ट इस साल सियालकोट, स्टेट बैंक सियालकोट में हमने इंटर्नशिप शुरू की है और उसमें गिफ्ट यूनिवर्सिटी गुजरांवाला से जो 4 हमने इंटर्न्स लिए, उनको हमने पेमेंट भी की है, उनसे स्टडी कराई है अबाउट द वेंडर्स एंड मेकर्स, जिन्हें हम कहते हैं इनडायरेक्ट एक्सपोर्टर। लेकिन सियालकोट में कोई ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है और मैं कहता हूँ कि ये एक बड़ा एक मैटर ऑफ कंसर्न है फॉर एवरीबॉडी हु इज इन सियालकोट कि गुजरात में यूनिवर्सिटी है, गुजरांवाला में 2 यूनिवर्सिटियां हैं, गिफ्ट यूनिवर्सिटी है, पंजाब यूनिवर्सिटी है, यहाँ किसी जगह भी MBA ऑफ द डिजायर्ड स्टैंडर्ड नहीं हो रहा। इसके बाद R&D ऑलमोस्ट वो हो गई बात। अब है अपॉर्चुनिटीज। व्हाट आर द अपॉर्चुनिटीज? मेरे नज़दीक सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी सियालकोट एयरपोर्ट है। एडवेंट ऑफ सियालकोट एयरपोर्ट इज अ बिग अपॉर्चुनिटी। और ये कैसे यूटिलाइज हो रही है कि जो हमारी सारी डिस्कशंस हो रही हैं, जो फ्यूचर सिनेरियो प्रिडिक्ट हो रहा है, उसमें यही थिंकिंग है कि अगला मसला फूड का मसला है और जो फ्यूचर ऑफ कंट्रीज लाई इन फूड। और बाज़ मुल्क जो है दूसरे मुल्कों में ज़मीनें खरीद रहे हैं। आप पढ़ते होंगे अखबारों में कि हमारे पास सऊदी अरेबिया से, मिडल ईस्ट से, दूसरे मुल्कों से डिमांड आ रही है कि हमें 500 एकड़ ज़मीन दे दी जाए, हमें 1000 एकड़ ज़मीन दे दी जाए। व्हाट दे वांट, वो अपनी पसंद का फूड अपने क्लस्टर्स में उगाना चाहते हैं, फिर वहीं से वो इंपोर्ट करेंगे, क्योंकि एवरीबॉडी ये महसूस कर रहा है कि जो आने वाला प्रॉब्लम है वो फूड का है, वो पानी का प्रॉब्लम है। शेक्सपियर ने कहा है कि स्वीट्स आर द फ्रूट्स ऑफ एडवर्सिटी। जब सूरत हाल बहुत ही मुश्किल हो जाए तो वहीं से फिर कोई रास्ते निकलते हैं। तो ये जो सिचुएशन है जो सियालकोट फेस कर रहा है मार्केट्स में, जहां तक रिसाई है वहां पाबंदियां लग रही हैं, वहां परेशानियां आ रही हैं, ओवरड्यू केसेस हो रहे हैं, तो वहीं से फिर एक रास्ता निकलता है कि एक जो नई मार्केट है वो जो जिसको हर बंदा उसको अपने हिसाब से अंडरस्टैंड कर रहा है, तो इसी से फिर एक अपॉर्चुनिटी निकलती है कि भाई जब एक प्रॉब्लम आ रहा है तो देखा जाए कि हम और क्या रास्ते तलाश कर सकते हैं। आप जानते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ एक 100 साल हुकूमत की। वो वजह एक हुई थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी क्यों बनी थी कि इंडोनेशिया ने अपने गर्म मसाले पर टैक्स ज़्यादा कर दिया था। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम इंडोनेशिया नहीं जाते, हमको रास्ता निकालते हैं फार ईस्ट का। तो दैट वाज द बेसिस ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी। इसी को कहते हैं कि स्वीट्स आर द फ्रूट्स ऑफ एडवर्सिटी। जब इतनी मुश्किलें बन जाएंगी तो फिर कोई रास्ता निकलेगा। और रास्ता क्या है? इंटरनेशनल
हलाल फूड मार्केट। $500 बिलियन की इंटरनेशनल हलाल फूड मार्केट है। और जो मेरे नज़दीक जो हमारी डिस्कशंस होती हैं एट हायर लेवल की बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आ रही है कि वो मुल्क अपनी ट्रेडिशनल चीज़ों को छोड़कर दे आर वर्किंग फॉर नॉन ट्रेडिशनल एंड इन द फूड सेक्टर, और वो है हलाल फूड मार्केट। तो वो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसका आगे मैं जिक्र करूंगा। उसके बाद थ्रेट्स हैं, वही बात है कि अंडर WTO को अभी अपना मसला पड़ा हुआ, उसके बारे में वेस्टर्न कंट्रीज का कंसेंसस नहीं हो रहा। लेकिन जब उनका कंसेंसस हो जाएगा तो फिर जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको प्रॉब्लम आएगा। और प्रॉब्लम क्या आएगा, वो ये कह सकते हैं कि भाई जो चीज़ें तो सियालकोट में बन रही हैं, लेकिन जो उनको पैक कर रहा है वो अनएजुकेटेड है, वो इन द फॉर्मल सेक्टर है। और हो सकता है कि वो ये कहें कि ठीक है चीज़ें सियालकोट की, उनकी पैकिंग सिंगापुर से होगी। दूसरी बात, जो उन्होंने एक नया काम शुरू किया हुआ एनवायरमेंटल स्टैंडर्ड्स, ये चीज़ हाइजेनिक नहीं है, ये चीज़ सैनिटेशन के मुताबिक नहीं है, ये चीज़ फलाज की नहीं है। डस्का सियालकोट को सर्जिकल में खासी एक सर्विस दे रहा है, इनपुट दे रहा है। और जो डस्का की इन्वायरमेंट्स हैं वो अगर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से उनको चेक किया जाए, कोई बंदा हमसे वो चीज़ नहीं मंगाएगा, इंपोर्ट नहीं करेगा। और सर्जिकल में ये जो मेरी दोस्तों से मुलाकात शाह साहब शायद बैठे हैं कि वो जो एम्फेसिस है वो कहते हैं कि वी वांट टू सी द साइट वेयर थिंग्स आर बीइंग मैन्युफैक्चर्ड। और जो हमारे साइट्स हैं उनकी जो इंटरनेशनल इन्वायरमेंटल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से रैंकिंग इसमें नहीं आती कि वो कहें कि हम आपसे इंपोर्ट करेंगे या आप एक्सपोर्ट करने के काबिल हैं। तो ये बहुत बड़ी एक थ्रेट है जो सियालकोट को फेस करनी पड़ेगी इन द केस ऑफ WTO इज एप्लीकेबल। अभी WTO अपने मसलों में फंसा हुआ है, तो ये एक मसला आ सकता है एक्सटर्नल। इंटरनल वही मसला है कि अनस्किल्ड अनडॉक्यूमेंटेड वेंडर्स, और ना वो स्टेट बैंक की एक्सपोर्ट फाइनेंस स्कीम से बेनिफिट कर सकते हैं। अब आप देखें कि स्टेट बैंक स्कीम इज अवेलेबल, बट अ लार्ज नंबर ऑफ वेंडर्स एंड मेकर्स हु आर आल्सो एक्सपोर्टर्स टू स्मॉल एक्सटेंट वो उससे बेनिफिट नहीं कर सकते। तो जब कंपटीशन आएगा, सपोज एक इंपोर्टर के पास चॉइस है कि वो बांग्लादेश से चीज़ मंगाए, इंडिया से मंगाए, पाकिस्तान से मंगाए, तो फिर हम उसमें पीछे रह जाएंगे। ये एक थ्रेट है इस लिहाज से। ये तो थोड़ा सा एक रिव्यू था सियालकोट का। इस हिसाब से इसको हम अपनी लैंग्वेज में कहते हैं कि बैकवर्ड लुकिंग। अभी तक मैंने जो बात की है दैट इज ऑल बैकवर्ड लुकिंग। क्या हुआ है, हम कहाँ खड़े हैं। अब मैं कुछ बात करता हूँ जिसके लिए मैंने आप सब लोगों को ज़हमत दी है और आपको और अपने आप को आपके सामने पेश कर रहा हूँ। दिस वाज माय ओन आइडिया कि मैं आप सब के सामने अकेला आके कहूँ कि जी ये काम करना चाहिए। तो ये अब असल चीज़ है। अब अल्लाह करे कि मैं इसमें कामयाब हूँ, मैं कोई आपको कोई काम की बात आपके ज़हन में डाल सकूँ जो आपके लिए वाकई फ़ायदेमंद हो। वो ये है कि इन सर्च ऑफ न्यू मार्केट्स। इसके मैंने दो हिस्से किए हैं। न्यू मार्केट्स फॉर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स, वो चीज़ें जो आप ऑलरेडी एक्सपोर्ट कर रहे हैं एक सर्टन वो मार्केट्स में, सर्टन कंट्रीज में, उसके लिए हम कहते हैं उन्हीं चीज़ों के लिए न्यू मार्केट्स। उसके लिए मुझे अल्लाह ने मौका दिया इस साल हज करने का और वहाँ मैं 40 दिन रहा तो मैं बड़ा सोचता रहा कि ये चीज़ भी सियालकोट से आ सकती है, ये चीज़ भी सियालकोट से आ सकती है। उसी के बेस पर आई थिंक दिस इज माई आइडिया विच आई पुट बिफोर यू। हज इवेंट अ ह्यूज ट्रेड अपॉर्चुनिटी फॉर सियालकोट। कैसे है अपॉर्चुनिटी? For nearly 4 million people from around the world, all the Muslim countries almost, they come for Hajj. इतने ही लोग आते हैं उम्रा करने के लिए, and about 80 million people, 80 लाख लोग, 8 million people, they remain there for 60 or 70 days on 2 occasions. एक तो रमज़ान का महीना खास तौर पर, या इससे पहले उम्रा और उसके बाद हज। आगे चलते
وہاں میں نے دیکھا ہے کہ حاجی کو دو کام ہیں، ایک تو عبادات اور دوسری شاپنگ. کیونکہ پانچوں نمازوں میں جب حاجی نماز پڑھ کے واپس آتا ہے تو اس کے راستے میں ڈیفرنٹ قسم کی مارکیٹس ہوتی ہیں اور یہاں سے حاجی کچھ نہ کچھ ضرور خریدتا ہے. کیونکہ جب ہم کہتے ہیں کہ 8 ملین پیپل، دیٹ مینس کہ 8 ملین فیملیز، حاجی نے جب واپس آنا تو اس نے کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی کے لیے ضرور لے کے آنا ہے، کوئی جائے نماز، کوئی اور گفٹ. وہاں جو میں نے دیکھا ہے کہ وہاں سیالکوٹ از ٹوٹلی ایبسینٹ. کوئی ذکر نہیں سیالکوٹ کا کہ بھی سیالکوٹ بھی دنیا میں کوئی شہر ہے اور جس سے $1 ارب کی ایکسپورٹ ہو رہی ہے. تو ایک آئیڈیا میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. 80 لاکھ کی گیدرنگ ہے 40 دن کے لیے، پھر 30 دن کے لیے. اس میں اگر ہم 1 فٹ بال، ٹی شرٹ، مارشل آرٹ سوٹ فار ایوری سیکنڈ حاجی عمرہ پرفارمر، تو اٹ از اے مارکیٹ آف 4 ملین فٹ بالز. اٹ از اے مارکیٹ آف 4 ملین ٹی شرٹس. اگر ہم 8 ملین کی آبادی میں 50% لیڈیز لیں، اس کا بھی 50% لیں، اور اگر ہم ہر دوسری عورت کو ایک مینیکیور کا سیٹ بیچ دیں تو اٹ از اے مارکیٹ آف 2 ملین مینیکیور سیٹس. مارشل آرٹس، ان چیزوں میں سیالکوٹ ٹوٹلی ایبسینٹ ہے. اس کے بعد ون تھنگ مور، ڈسپوزیبل آئٹمس کا اتنا استعمال ہے کہ آئی تھنک ہمیں سب لوگ، آلموسٹ سب لوگ گئے ہیں وہاں پر. 8 ملین لوگ وہاں پر ہیں، اور جو ڈیلی جو یوز ہے، جو کپ اور پلیٹس ہیں، یہ ڈسپوزیبل ایٹ لیسٹ 12 ملین کپس اینڈ پلیٹ پر ڈے. صبح ناشتے سے لے کر رات کی چائے تک ہر چیز ڈسپوزیبل ہے. ہر چیز ڈسپوزیبل. چائے پینی ہے ڈسپوزیبل، چائے کو اپنے گھر جا کے چائے پینی ہے تو اس کو ڈھکنے کے لیے ایک پلیٹ بھی ڈسپوزیبل ہے. آپ اس کو شاپر میں جا کے چائے کو، تو ایک ہیوج مارکیٹ ہے ڈسپوزیبل آئٹمس کی. یہ 4 چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اگر ہم اپنی سوچ کو اس طرف کر دیں تو ایک ہیوج ایکسپورٹ مارکیٹ ہمارا انتظار کر رہی ہے، جس میں ہم لوگ ٹوٹلی ایبسینٹ ہیں. کیونکہ ڈیورنگ مائی اسٹے آف 40 days میں نے نہیں دیکھا کسی بندے کو فٹ بال خریدتے ہوئے. ٹی شرٹس میں وہاں ڈھونڈتا رہا ہوں، وہاں کوالٹی کی ٹی شرٹس نہیں ہیں. اور دوسری بات، وہاں پر جو حاجی کی جو شاپنگ جو اس کی رینج ہے وہ 10 سے لے کر 20 ریال کی مارکیٹ کی چیزوں میں ہے. اور اگر آپ 20 ریال کو کنورٹ کریں 22 سے تو 400-500 کے حساب سے، اور موسٹلی وہ جو حاجی ہے وہاں پر وہ چیزیں خریدتا ہے. اور یہ جو ہماری چیزیں ہیں، جو ہمارا فٹ بال ہے، اس کی جو پرائس ہے ایوریج $2 to $3، $3 to $4. تو اس میں اور پھر جو ہماری شرٹس ہیں، اور پھر باقی اور جو مارشل آرٹس کی چیزیں ہیں ہمارے پاس، یہ جو جوڈو کراٹے کی ہیں، جو موٹر بائک کی چیزیں ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور ہم یورپ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ہم امریکہ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور وہاں مقابلہ ہے، سخت مقابلہ ہے. کبھی ڈمپنگ کی ڈیوٹی لگ رہی ہے، کبھی اور کوئی چیز لگ رہی. تو یہ ایک ان ٹیپ مارکیٹ ہے جس کے لیے سیالکوٹ اپنا شیئر نہیں لے رہا، جو وہاں بہت بڑا شیئر موجود ہے. یہ تو تھا کہ جو آپ کی ایگزسٹنگ پروڈکٹس ہیں اس کے لیے، اور آپ کو نئی پروڈکٹس بنانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یو آر جسٹ ٹو سرچ فار مارکیٹس. دوسرا سینیریو ہے کہ نیو پروڈکٹس اینڈ نیو مارکیٹس. اس میں پھر وہی ریپیٹ کروں گا کہ حلال فوڈ مارکیٹ. ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، اور جو مسلم پاپولیشن ہے ڈفرینٹ کنٹریز میں دیٹ از 2 بلین. اور جو حلال فوڈ ہے اس کی ایکسیپٹنس از ناٹ اونلی اپ ٹو مسلمس، ایون نان مسلمس دے آر ہیونگ اے لائکنگ فار حلال فوڈ. اور جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ 500 بلین ڈالر کی مارکیٹ ہے، اور اس کا لیڈر ملائیشیا ہے وچ از اے مسلم کنٹری. اکتوبر میں پچھلے سال کراچی میں اس پر ایک کانفرنس بھی ہوئی ہے،
اور وہاں یہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ وی شوڈ سیک ویز اینڈ مینس ٹو ہیو کوآپریشن ود ملیشیا، تاکہ کس طرح ہم حلال فوڈ کی مارکیٹ میں اپنا شیئر لے سکیں. دس از اگین این آئیڈیا فار سیالکوٹ. اور واٹ از دا آئیڈیا؟ لائف اسٹاک. سیالکوٹ کا ایریا آئیڈیلی سوٹڈ ہے فار لائف اسٹاک، کیونکہ یہاں جو لینڈ ہولڈنگز ہیں وہ یہاں بڑے بڑے ذمہ دار نہیں ہیں، 4 ایکڑ 5 ایکڑ 10 ایکڑ 15 ایکڑ. اور پچھلے 1 سال سے جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ہم کچھ لوگ اسٹیٹ بینک کے پلیٹ فارم سے، چیمبر کے پلیٹ فارم سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ سیالکوٹ سے ایکسپورٹ لیڈ ایکسپورٹس کی جائیں، ایگریکلچر لیڈ ایکسپورٹس، اینڈ پرٹیکولرلی ان دا ایریا آف لائف اسٹاک، کیونکہ اس ہمارے خطے میں دودھ اور گوشت کی ڈیمانڈ پوری نہیں ہونی. اور اگر ہم ایک شفٹ لے آئیں، اور سیالکوٹ میں پہلے کچھ لوگ ہی یہ کام کر رہے ہیں، آئی وڈ ٹیک نیم آف خواجہ مشرف، جو پہلے یہ کام کر رہے ہیں، ہماری ان سے میٹنگز میں بھی یہ چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں. آنے والی چیز اگر ہم دیکھیں، جتنی ہم محنت کر رہے ہیں ان مارکیٹس میں پینیٹریٹ کرنے کے لیے، اور ہمیں اتنے کمپٹیشن کرنے پڑتے ہیں، اتنا وہاں بار بار جانا پڑتا ہے، وہاں کے جو میلے لگتے ہیں، ایکسپوز ہوتے ہیں، وہاں ہم جاتے ہیں، وہاں انٹری مشکل ہے، 100 پرابلم ہے. تو یہ ایک لائف سٹاک کی بہت بڑی مارکیٹ ہے سعودی عربیہ اور مڈل ایسٹ میں. اور پھر حلال فوڈ کی مارکیٹ فرانس کا بڑا اس میں ہے، فرانس کوشش کر رہا ہے اپنی، ملیشیا اس میں لیڈ کر رہا ہے. تو ایک بہت بڑی یہ مارکیٹ ہے. اور جو ہمارا جو علاقے کا یہ جو لائف سٹاک ہے، یہ ٹیسٹ، یہاں ڈاکٹر اسلم ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں، ٹیسٹ میں بھی دوسرے علاقوں کے لائف سٹاک سے بیٹر ہے، کیونکہ یہ وائلڈ ہے ان دا سینس کہ بڑے بڑے ریوڑ ہیں جو کھیتوں میں چر رہے ہیں، پھر رہے ہیں، ٹیسٹ وائز بھی. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ کے ہی شہر سے، سیالکوٹ سے، ڈسٹرکٹ سیالکوٹ سے، پسرور سے کچھ لوگ لائف سٹاک بکرے ایکسپورٹ کر رہے ہیں. ایئرپورٹ کا جو سب سے بڑا فائدہ ہے، جو انشاءاللہ آنے والے وقت میں آئے گا، وہ یہی ہوگا کہ ہم اپنے آپ کو لائف سٹاک کے لیے تیار کر لیں، اور یہ مارکیٹس ہمارے سامنے پڑی. اس کے بعد دس از ناٹ اونلی فار لائف سٹاک. آگے چلیں زمان. جو ایک اور دوسری مارکیٹ ہے فریش ویجیٹیبلز کی. اب یہاں سے کویت کو فلائٹ جا رہی ہے، آئی تھنک اٹس میٹر آف جسٹ 2 hours. دوسری فلائٹیں ڈپینڈنگ اپون ڈیمانڈ شروع ہو جائیں گی، یہ دبئی، مڈل ایسٹ، سعودی عربیہ. فریش ویجیٹیبلز وہاں اتنی مہنگی ہیں جس کی کوئی حد نہیں. پھر اس کے بعد فروٹس ہیں. سعودی عربیہ میں کسی فروٹ میں ہمارا کوئی شیئر نہیں، حالانکہ جو ہمارا سیب ہے وہ دوسرے ملکوں کے سیبوں سے بہت زبردست ہے. وہاں میں نے مالٹا لیا وہاں سے، تو دیٹ واز سیڈ لیس بٹ دیٹ واز ایٹ دا سیم ٹائم ٹیسٹ لیس. جو ہمارا مالٹا ہے، ہمارا موسمی جو ہے، مالٹے کو لیں اگر دوسرا سٹرس لیں، تو دیٹ از ہیونگ ونڈرفل ٹیسٹ، بٹ ٹوٹلی وی آر ایبسینٹ. ہالینڈ میں فلاورز کا میلہ لگتا ہے، اور ہالینڈ پورے، آپ جانتے ہیں یہ چیزیں مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ ہالینڈ پورے یورپ کو فلاورز کی بہت بڑی مارکیٹ ہے. یہاں 2-2 3-3 ایکڑ والے لوگ ہیں. اگر ہم اور وہ بیچارے مونجی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. جب وہ مونجی اگاتے ہیں، اس کو کاٹ کے جب وہ دیتے ہیں مارکیٹ میں، اس کی قیمت پھر بڑھ جاتی ہے. اس سال آپ لوگ جانتے ہیں کہ جب تک مونجی کسان کے پاس رہی ہے اس کا ریٹ نہیں بڑھا، اور جیسے وہ باہر گئی ہے اس میں ایک 800-900 روپے من کا اضافہ ہو گیا. تو دس از دا آئیڈیا ٹو تھنک کہ یہ چیزیں ایسی ہیں جو پاسبل ہے اس ایریا میں. ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں ایک شفٹ آف مائنڈ کرنا ہے. اس کے لیے میں ایک مارکیٹنگ ایگزامپل ہے، جو جب مارکیٹنگ پڑھائی جاتی ہے تو وہ ایک مثال دیتے ہیں کہ کس طرح مارکیٹ کرنی چاہیے. ایک شو کمپنی نے اپنے 2 سرویر افریقہ بھیجے، اور ان کے ذمے کام یہ تھا کہ آپ ہمیں یہ رپورٹ دیں کہ کیا افریقہ میں ہمیں شو کمپنی لگانی چاہیے یا نہیں لگانی چاہیے. اٹس اے میٹر آف پرسیپشن، اٹس یور ویژن.